पाक अफगान कशीदा ताल्लुकात, तिजारती सरगर्मियाँ बंद, चमन और तोरखन बॉर्डर पर इस वक्त तमाम ट्रेड जो है वो मुअत्तल हो गई है। ऐसे में जो पाकिस्तान से अद्वियात जाती हैं वो भी वहाँ पर स्टक हुई हुई हैं और कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान को सालाना 30 करोड़ डॉलर मालियत की फार्मा एक्सपोर्ट होती है, अद्वियात एक्सपोर्ट की जाती हैं। इस सिलसिले में PPMA यानी पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने SIFC को यानी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल को एक लेटर भी लिखा। क्या उसमें कहा गया, इस पर मैं बात करूंगा। तौक़ीरुल हक़ जो चेयरमैन है PPMA के इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी, क्या कहना है PPMA का SIFC को जो लेटर लिखा और उसमें जो आपके फार्मा एक्सपोर्ट्स हैं उनको खोलने की इजाज़त क्यों मांगी गई है, क्या इसका पस मंज़र है, ज़रा बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब, क्या हाल है आपके? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, ठाक जी। फर्स्ट क्लास। अच्छा, देखिए इसमें हमने ये लेटर SIFC को भी लिखा है, इसके साथ साथ कॉमन मिनिस्टर जाम कमाल साहब को और हेल्थ मिनिस्टर मुस्तफ़ा कमाल साहब को और हमने फाइनेंस मिनिस्टर, हम समझते हैं कि चारों मिनिस्ट्रीज़ और स्पेशली SIFC का रोल इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट है। हमने लेटर ये लिखा है, देखिए इस वक्त पाकिस्तान की जो टोटल फार्मास्यूटिकल मेडिसिन की एक्सपोर्ट है विच इज़ अराउंड 475 मिलियन US डॉलर, उसका 35% तकरीबन अफ़गानिस्तान को एक्सपोर्ट होता है। यानी अफ़गानिस्तान हमारी फार्मा एक्सपोर्ट की नंबर 1 कंट्री है, फॉलोड बाय अदर कंट्रीज़। तो ये जो हालात ख़राब हुए हैं जो दोनों मुल्कों के दरमियान, तो ये एक्सपोर्ट एकदम से स्टैंड स्टिल हो गई है और उसमें 3 इश्यूज़ हुए हैं। एक तो सबसे बड़ा इशू ये हुआ है कि बहुत सारी हमारी कंपनीज़ के लाइफ सेविंग या इम्पॉर्टेंट ड्रग्स जो कि कंटेनर्स रास्ते में फंसे हुए हैं वो हैं, जो कि करोड़ों की मालियत का माल है और जो कि ख़राब हो जाएगा क्योंकि अब टेम्परेचर सेंसिटिव मेडिसिन। इसके अलावा जिन कंपनीज़ ने माल तैयार किया हुआ था वो वेयर हाउस में पड़ा हुआ है। और तीसरा इशू ये है कि आपको IP के प्रोग्राम में और हर दफ़ा हम ये बताते रहे कि माशाल्लाह 34% एक्सपोर्ट हमारी इंक्रीज़ हुई है वर्सेस लास्ट ईयर आफ्टर द फैसिलिटेशन ऑफ SIFC एंड गवर्नमेंट जो डीरेगुलेशन पॉलिसी आई थी। लेकिन इस हॉल्ट के बाद हमारी जो एक्सपोर्ट है जो कि मेजर अफ़गानिस्तान में होती है वो बिल्कुल स्टैंड स्टिल हो गई है, विच इज़ अ ग्रेट लॉस टू नॉट ओनली फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्ट, जो कि इंडस्ट्री एक्सपेंशन पे मौजूद एक्सपेंशन करना चाह रही थी एक्सपोर्ट की, बल्कि इसके साथ साथ हमारी इकोनॉमी को भी हिट करेगा ये कि हमारी जो 200 मिलियन US डॉलर के करीब एक्सपोर्ट अफगानिस्तान हो। मुझे ये तासर क्यों ये मिल रहा है कि जनाब आप एक्सपोर्ट जो खुलवाना अगर चाह रहे हैं, यकीनी तौर से आप स्टेक होल्डर हैं, लेकिन आप प्योरली अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को देखकर ये एक्सपोर्ट्स खुलवाना चाह रहे हैं। नहीं, देखें इस चीज़ से तो हम नहीं कह सकते कि इसमें कमर्शियल इंटरेस्ट नहीं है। नहीं, एक चीज तो ये कही जा रही है कि ज़ाहिर है कि अफगानिस्तान की आवाम के लिए, उनके कंजम्पशन नहीं, मैं वही उसी पे आ रहा हूँ कि देखिए कमर्शियल इंटरेस्ट तो अपनी जगह है, जाहिर है हम इंडस्ट्री प्राइवेट सेक्टर है और ये कमर्शियल इंटरेस्ट यकीनन है। लेकिन हमारी प्ली ये है कि इस तरह के हालात जब होते हैं, जो यूएनओ का चार्टर भी यही है कि अगर जंगें होती हैं या हालात किसी कंट्रीज़ में आपस में ख़राब होते हैं तो जो अद्वियात हैं, जो मेडिसिन हैं, उनकी सप्लाई चेन को इफ़ेक्ट नहीं किया जाता इंसानी जानों की खातिर। इसी तरीके से आपने देखा होगा कि इंडिया के साथ हमारे जो 2019 में जो हालात ख़राब हुए, जो भी रीसेंट जंग हुई, इसके बावजूद इंडिया से हमारी जो रॉ मटेरियल जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि पहले 60% था, अब भी 30% के करीब है, वो आता रहा। और इसी तरह आप ये देखें कि जो रशिया से जो बहुत सारी एक्सपोर्ट पे जो सैंक्शन है, लेकिन मेडिसिन उनकी जो है उन पे सैंक्शन नहीं है। सर, दो चीज़ें एक तो जो मुसलसल दरअंदाजी है पाकिस्तान के अंदर अफगान गवर्नमेंट, और अफगान गवर्नमेंट तो अपने लोगों को कह रही है ना, अपने ताजरों को कह रही है कि आप दूसरी मंडियां तलाश करें, पाकिस्तान के ऊपर इन्हिसार नहीं करें। इंडिया उनको बहुत ऑफर कर रहा है सारी चीज़ें, तो वो मेडिसिन ऑफर नहीं कर रहा है इंडिया उनको। देखिए वो तो जब हालात ख़राब है, देखिए पहली बात तो ये है कि हम बिल्कुल गवर्नमेंट के साथ हैं और हमारी जो सेफ्टी और सिक्योरिटी इशू वो अपनी जगह बिल्कुल है, उस पर तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। लेकिन आई थिंक जिस तरह दुनिया में होता रहा है कि जब इस तरह जंगें होती हैं तो अद्वियात की तरसील रहती है। वो जो कह रहे हैं उनका कहना है वो भी मैं समझता हूँ कहने की हद तक है। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि पाकिस्तान की अद्वियात जो हैं वो
کوالٹی صحیح نہیں ہے اور ہمارے لوگ ان سے مر رہے ہیں، جبکہ 70 to 80% ان کی ادویات کو ہم پورا کر رہے ہیں. یعنی ہمارے 25 کروڑ عوام وہ دوا کھا کے زندہ ہیں، لیکن وہاں جو جا رہی ہیں تو وہ یہ تو ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے. اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایکسپورٹ ماشاءاللہ ہم خالی افغانستان ایکسپورٹ نہیں کر رہے ہیں، ہم فار ایسٹ میں، ہم نہیں، سی واٹ ایلس یو جی. ہیو اگر یہ ایکسپورٹ بند رہتی ہے تو آپ کے پاس کیا دیگر ذرائع؟ آپ نے بھی تو نئی منڈیاں تلاش کرنی ہے نا، ٹوٹل افغانستان کے اوپر ہی تو ریلائی نہیں کرنا ہمیشہ. دیکھیں یہ کوئی جینز یا کوئی شیمپو ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے ہیں. نئی منڈیاں تلاش کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آج وہ تو ہم ویسے بھی کر رہے ہیں جب سے گورنمنٹ نے فیسیلیشن دی ہے، لیکن وہ اوور نائٹ نہیں ہوتا، وہ 3 سے 4 سال کا عرصہ لگتا ہے جب آپ کسی نئی منڈی میں جاتے ہیں. آج آپ کی $200 ملین کی ایکسپورٹ اگر بند ہو جاتی ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ اگلے 2 مہینوں میں ہم یہ کہیں اور سے کور کر لیں. اگر ہم کہیں نئی منڈیوں میں یا ایون جہاں ہم جا بھی رہے ہیں وہاں بھی ہم نئے مالیکولز لے کے آتے ہیں، تو ایک پروسیس ہے، ریگولیٹری پروسیس ہے، اس میں آپ کی پلانٹ انسپیکشن ہوتی ہے، ڈوزیئرز آپ کے جاتے ہیں، آپ کی پروڈکٹ کی رجسٹریشن ہوتی ہے، وہ 2 سے 3 سال کا عرصہ ہے. تو یہ تو ایک دم سے اس کو ہم ریکور نہیں کر سکتے. یہ کوئی ایسی ایکسپورٹ نہیں ہے کہ آپ نے یہاں سے آرڈر اٹھایا اور وہاں چلا گیا. یہ ٹھیک. ادویات ہیں، اس کی اچھا، ریگولیٹری کچھ پروسیسز اطلاعات ہیں، کچھ غور ہیں. ہو رہا ہے ہیومینیٹیرین بیسس کے اوپر آپ کی ادویات اور غذائی جو اجناس ہیں ان کی ایکسپورٹ کی لمیٹڈ شاید اجازت مل جائے، اس کے اوپر غوث ہو رہا ہے؟ آج ہم نے دیکھا ہے جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں غلام اسحاق خان، ان کا ہم بیان پڑھ رہے تھے کہ انہوں نے شاید پرائم منسٹر سے پرمیشن لے رہے ہیں کہ جی خوراک کی اجازت دی جائے وہاں جانے کی. ہو سکتا ہے ادویات پہ بھی ہو. میرے خیال میں دونوں کنٹریز کو انسانی جانوں کے پوائنٹ آف ویو سے اس پہ غور کرنا چاہیے. حالات آج ضرور خراب ہیں اور امید ہے کہ آئی تھنک دونوں گورنمنٹ آگے چل کے حالات ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ادویات کی ترسیل جو ہے وہ نہیں رکنی چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ افغانستان کے لیے بھی آسان نہیں ہے کہ وہ ہم نے تو یہ سنا کہ وہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم فیکٹری لگا لیں گے. فیکٹری لگانا آسان ہے، وہاں اگر آج اصل وہ چیز کریں گے یہی ہے کہ تو وہ عقل کے ناخن لیں. اصل چیز تو وہی ہے نا وہ کہ بھی وہ لیں. عقل کے ہاں، ناخن لیں. اچھا، دوسرا یہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ سپوز وہ اگر انڈیا سے لیتے بھی ہیں، آج پاکستان سے ادویات یا خوراکیں 3 سے 4 دن میں پہنچ جاتی ہیں اور ایک کنٹینر جو ہے وہ $1500 کا ہے. اگر وہ انڈیا سے یا کسی اور کنٹری سے منگائیں گے تو 5 سے 7 دن ہے، تو وہ تقریباً $5000 کے. اور اگر وہ یورپ یا کہیں اور سر سے منگاتے ہیں وہ تو جو چورن بیچ دس رہے ہزار تھے ڈالر وہ ایکسپوز تو لینے دیں، لوگوں کو پتا چلے گا کہ ہاں. وہاں پہ ہوا کیا ہے. اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہو رہا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہو رہا ہے. اچھا، ہماری جو اطلاعات ہے نا وہ یہ ہے کہ چونکہ 2 سے 3 مہینے کا سٹاک وہاں موجود ہوتا ہے ہماری ادویات کا، تو ابھی تو اتنا ایشو نہیں ہوا. لیکن اب ہمارے جو وہاں ڈسٹریبیوٹرز ہیں اور وہاں سے جب انفارمیشن آ رہی ہے، شارٹیج شروع ہو گئی ہے. ٹھیک. اٹس ناٹ دیٹ ایزی کہ کل کہ آج آپ جہاں سے جس ملک سے آپ 70% اپنی ادویات کی ضرورت پوری کر رہے ہیں، کسی اور کنٹری سے اوور نائٹ آ جائے گا. ہماری تو ٹھیک وہاں ہے. رجسٹریشن جو ہوتی ہے، ایون جو مال جاتا ہے نا یہاں سے، اس کی کلیئرنس میں بھی وہ 2 2 مہینے لے رہے ہیں. تو نئی فیکٹری لگانا یا نیا سورسز تلاش کرنا ان کے لیے بھی آسان نہیں ہے. آئی تھنک ٹھیک. اس پہ کوئی نہ کوئی دونوں گورنمنٹ کو بہت دیکھنا بہت چاہیے. شکریہ. تھینک یو ویری مچ توقیر الحق.